बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, रियासत बहावलपुर के छठे फरमारवा नवाब बहावल खान सालिस ने 1825 से 1852 तक किस तरह हुकूमत की, उनकी काबीना के उहदेदार कौन कौन थे, महाराजा रंजीत सिंह ने उनसे कौन कौन से इलाके छीन लिए, आखिर क्या मजबूरी थी कि इन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी से इत्तेहाद करना पड़ा और इस इत्तेहाद से क्या फ़ायदे और नुकसानात हुए। तौसा शरीफ के ख्वाजा सलमान तौसी साहब की वफ़ात पर इस कदर दुखी क्यों थे, ये है आज के मौजू। मैं हूँ तारीख़ का अदना सा तालिब इल्म अब्दुल गफूर रहमानी। आप मेरे यूट्यूब चैनल हिस्ट्री विद रहमानी पर अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की तारीख़ी और मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके। नादरीन, 1825 में नवाब सादिक मोहम्मद खान सानी की वफ़ात के बाद उनका सबसे बड़ा बेटा रहीम यार खान अब्बासी रियासत बहावलपुर का छठा फरमारवा बना। इनकी रस्म ताजपोशी किला ड्रावर में अंजाम पाई। उनका लक़ब नवाब मोहम्मद बहावल खान सालिस रखा गया। अमीरान बहावलपुर में से मोहम्मद बहावल खान सालिस को हकीकी मानों में रियासत बहावलपुर का बानी कहा जा सकता है, क्योंकि उनके दौर में तमाम इंतज़ामी शोबाजात की तश्कील बाकायदा खतूत पर की गई। इन्हें अपनी इंतज़ामी व फलाई इस्तिलाहात और इल्मी व दीनी खिदमात के सिले में सालिस बिलखैर के लक़ब से याद किया जाता है। अमीर बहावल खान सालिस ने मसनद आरा होते ही इन वजारतों और ओहदों पर तकर्रुरों का ऐलान किया। मदारुल महाम यानी वज़ीर आज़म मोहम्मद याकूब खान, बख्शी फ़ौज मोतीराम, मोतमिदीन में से थे शेख मकबूल मोहम्मद, शेख नूर मोहम्मद। डेरा गाजी खां का हाकिम उन्होंने मोहम्मद कासिम को बनाया। गर्दावरी लाल का शोबा गुलाम मुस्तफ़ा शाह को दिया। दूसरी हुकूमतों के दरबारों में सफ़ीर चमन लाल इज़्ज़त राय गुलाम हुसैन को मुंतखब किया। नादिम तोशा खाना सलामत राय को बनाया। मसाहिबीन खसूसी में से दीवान सुल्तान अहमद और ख्वाजा ज़ैनुल आबिदीन थे। मोहम्मद याकूब खान को कुछ अरसा बाद अपनी जिम्मेदारियों से माजूल कर दिया, क्योंकि उसने अपनी जिम्मेदारियां सही तरीका से ना निभाई। महाराजा रंजीत सिंह ने नवाब बहावल खान सालिस को तख्त नशीनी पर कई तहफ़ भेजे और मुबारकबाद दी। खुद नवाब ने, जो एक मामला फहम और ज़ीरक इंसान था, महाराजा से बेहतर ताल्लुकात रखने के लिए उसे तहफ़ अरसाल किए, मगर इन कोशिशों का कोई नतीजा बरामद न हुआ, क्योंकि दरबार बहावलपुर की तरफ से ज़र अजारा की अदम अदायगी पर 1830 में सिख फौज ने जनरल वेंटोरा की सरकर्दगी में डेरा गाजी खां पर कब्जा कर लिया। यही नहीं बल्कि उसके साथ साथ रियासत बहावलपुर के वो तमाम इलाका जात जो दरियाए सतलुज के शुमाल की तरफ सहीवाल, मुल्तान, लोधरा और मुजफ्फरगढ़ से मुताल्लिक थे, सिख रियासत में शामिल कर लिए। सहीवाल के 44 गाँव, ज़िला मुल्तान के 331 गाँव, ज़िला मुजफ्फरगढ़ के 19 मौज़े और ज़िला डेरा गाजी खां के 36 मकामात रियासत बहावलपुर से निकलकर महाराजा रंजीत सिंह के कब्जा में चले गए और रियासत बहावलपुर शुमाल की तरफ दरिया सतलुज तक महदूद हो गई। महाराजा रंजीत सिंह के जनरल वेंटोरा ने डेरा गाजी खान में फौजी छावनी कैंप कर ली। इसके दो मकासद थे। एक तो इस तरह से महाराजा रंजीत सिंह को रियासत बहावलपुर पर कब्जा करने में आसानी थी, और दूसरा वो डेरा गाजी खान के रास्ते से सिंध और ईरान के इलाकों को फतह करना चाहता था। यही वजह है कि डेरा गाजी खान पर कब्जा के फौरन बाद बहावलपुर पर हमले के लिए 1830 में शाम सिंह अटारी वाला की क़यादत में एक बहुत बड़ी मुहिम रवाना कर दी गई। इस दौर के हालात के मुताले से इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि नवाब बहावल खान सालिस अपने वालिद नवाब सादिक मोहम्मद खान सानी की तरह सिखों के खिलाफ मुदाफ़ियत की कुव्वत न रखता था। इसके अलावा उसे अपनी हमसाया रियासतों सिंध, बीकानेर और जैसलमेर की तरफ से जारियत का खतरा था। चुनांचे उस नाजुक सूरत हाल में नवाब बहावल खान सालिस ने सतलुज की सिख रियासतों की मिसाल को सामने रखते हुए रंजीत सिंह के खिलाफ ईस्ट इंडिया कंपनी का इत्तेहादी बनने में आफियत समझी। चूंकि 1808 में मिस्टर एनफेस्ट्रीन सफ़ीर काबुल के साथ नवाब बहावल खान सानी ने निहायत उम्दा सलूक किया था और उसने वादा किया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी रियासत बहावलपुर से दायमी दोस्ती रखेगी। नवाब बहावल खान सालिस ने मिस्टर एनफेस्ट्रीन के इस वादे को अपने मोतमिद खास सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह को शिमला भेजकर गवर्नर जनरल हिंद लॉर्ड विलियम बेंटिंग को याद दिलाया और रियासत बहावलपुर की सरपरस्ती की ख्वाहिश जाहिर की। गवर्नर जनरल ने मोतमिद रियासत की मारूज़ात को तवज्जो और हमदर्दी से सुना
اور مملکت خداداد بھاولپور کو اپنی سرپرستی میں لینے کی خواہش کو خوشی سے قبول کیا۔ 13 ستمبر 1833 کو دربار بھاولپور اور گورنر جنرل لارڈ ولیم بینٹنگ کے دستخطوں سے 16 دفعات پر مشتمل ایک معاہدہ طے پایا۔ اس معاہدے کی روح سے ریاست بھاولپور کی سالمیت اور خود مختاری کی ضمانت دی گئی۔ مجموعی طور پر یہ معاہدہ دوستی، خیر سگالی اور تجارتی دفعات پر مشتمل تھا۔ اگرچہ رنجیت سنگھ کی جارحیت سے بچاؤ کے لیے بہاول خان ثالث کی طرف سے انگریزی حکومت کا اتحادی بننا بڑا دانشمندانہ قدم تھا، لیکن خود برطانوی حکومت کو اپنے تجارتی و دفاعی مقاصد کی تکمیل کے لیے ریاست بھاولپور کی سرزمین کو استعمال کرنے کے لیے اس سے دوستی کی زیادہ ضرورت تھی۔ بظاہر انگریزوں سے طے پانے والے اس معاہدے کی روح سے ریاست بھاولپور کو تحفظ کی ضمانت مل گئی اور گورنر جنرل کی ماں پر مہاراجہ نے اپنے جنرل شام سنگھ کو واپس بلا لیا۔ لیکن اس سے بڑا نقصان جو جغرافیائی طور پر ریاست بھاولپور کو ہوا وہ یہ تھا کہ خود انگریزوں اور رنجیت سنگھ کے مابین ساتلج، چناب اور دریائے سندھ کو ہمیشہ کے لیے ریاست بھاولپور کی شمالی سرحد تسلیم کیا گیا۔ اس طرح پاک پتن کو سکھ ریاست اور بھاولپور کے مابین قطعی سرحد قرار دے دیا گیا۔ در حقیقت یہ معاہدہ اس پورے خطے میں برطانوی ڈپلومیسی کی کامیابی کا پیش خیمہ تھا، کیونکہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے ریاست کے اندرونی حالات کا جائزہ لینے کے بعد اور ارد گرد کے علاقوں پر برطانوی بالادستی کے نقطہ نظر سے اسے 1838 میں زبردستی کا ایک اور معاہدہ کاٹ ڈالا۔ اس معاہدے کی روح سے ایک طرف سے دربار بھاولپور کو اپنی خارجہ پالیسی اور داخلی سالمیت کے لیے مکمل طور پر ایسٹ انڈیا کمپنی کا تابع ہونا پڑا، دوسری طرف اس جابرانہ معاہدے کی بدولت جلد ہی انگریزی استعمار کو سندھ اور پنجاب تک وسعت اختیار کرنے میں مدد ملی۔ خود ریاست کی طرف سے ان دونوں علاقوں کی فتح کے لیے ریاست نے گراں قدر خدمات سر انجام دی۔ نواب محمد بہاول خان ثالث نے انگریزوں کا اتحادی ہونے کی حیثیت سے ان کی خواہشات کی تکمیل کے لیے تمام ممکنہ کوششیں کی۔ اس کی قدردانی کے طور پر گورنر جنرل نے الحاق سندھ 1842 کے وقت کوٹ سبزل اور بھونگ بالا کے علاقے نواب کو دے دیے، لیکن ساتھ ہی 1844 میں انگریزی علاقہ ابوہر کو دریائے ساتلج سے منسلک کرنے کے لیے ریاست بھاولپور کے علاقہ آصف والا کو برطانوی علاقہ میں شامل کر لیا گیا۔ اگرچہ نواب محمد بہاول خان ثالث کے دور میں ریاست کی حدود دریائے ساتلج کے جنوبی کنارے تک محدود ہو گئی، مگر انگریزوں سے ہونے والے ماتحت اتحاد کے معاہدے جو 1833 اور 1838 میں ہوئے کی بدولت اسے آئندہ کے لیے ہر قسم کی بیرونی جارحیت سے تحفظ ملا۔ چنانچہ نواب نے اس کے بعد اپنی تمام تر توجہ ریاست کے اندرونی استحکام اور ترقی کے لیے وقف کر دی۔ کابل کے بادشاہ نے نواب کو انگریزی استعمار کے خلاف خط لکھا کہ وہ کابل کے ساتھ الحاق و اتحاد کر دیں، جبکہ کابل کی اپنی حکومت بالکل غیر مستحکم تھی۔ نواب نے اپنے حالات کو دیکھتے ہوئے اس پیشکش کو قبول کرنے سے معذوری کا اظہار کیا۔ 1839 میں مہاراجہ رنجیت سنگھ مر گیا تو اس کے بعد پنجاب کی سلطنت بھی برطانوی حکومت میں شامل ہو گئی۔ 1844 میں برطانوی حکومت نے امیر بہاولپور سے درخواست کی کہ وہ جنگ ملتان میں اس کی مدد کرے۔ 23,000 افواج کی ایک بڑی فوج بہاولپور سے بھیجی گئی، ملتان فتح ہوا اور برطانوی حکومت میں شامل ہو گیا۔ نواب بہاول خان ثالث توسہ شریف کے خواجہ سلمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے۔ 1850 میں خواجہ صاحب کا انتقال ہوا تو نواب صاحب کو شدید صدمہ ہوا۔ خواجہ صاحب کے انتقال کا سن کر ان کے منہ سے یہ فکرہ نکلا، میرے لیے قیامت آ گئی۔ اس رنج و غم میں نواب نے داڑھی کا خضاب لگانا بھی ترک کر دیا۔ غم غلط کرنے کے لیے آپ نے چشتی خواجگان کے مزارات پر دہلی اور اجمیر شریف بھی حاضری دی، نیاز تقسیم کی اور لوگوں کی خدمت بھی کی۔ 28 سال حکومت کرنے کے بعد 19 اکتوبر 1852 کو ڈراور میں وفات پا گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین، آپ کو ہماری اگر یہ کاوش اچھی لگے تو ہمارے چینل ہسٹری ود رحمانی کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ شکریہ۔